दोस्तों एक ऐसा अमल मैं जानता हूं कि जाए नमाज मसल्ला देखा हुआ है आपने है जी। मसल्ला दिखाएं जी यहां पर जिस पर हम नमाज पढ़ते हैं। अच्छा, मैं आपको एक बड़ी यानी तजर्बे की बात बताऊंगा। कोई बदकिस्मत होगा कि जिसका काम ना हो, वरना मैं कहता हूं थोड़ा सा ये मेहनत वाला काम है, अगर कोई करेगा तो कामयाब हो जाएगा। नहीं कर सकते तो कोई और वजीफा देख लें। मेरे हजारों वज़ाइफ हैं चैनल्स पर। 3 चैनल है मेरे। इमरान तैर वजीफा नजर आ रहा है, इसके बाद है सनैनी वज़ाइफ टीवी, और सबसे बड़ा चैनल अल्लाह की रजा और अता से कौन सा है, मौज मस्ती टीवी। हजारों वीडियो हैं। ये अगर वजीफा आप नहीं कर सकते ना करना, लेकिन मसल्ला देखा है, ये दिखाएं जी मसल्ला एक बार फिर। मेरी बात सुनो, मसल्ले पर तुम ये अमल बैठ के शुरू करोगे, उठने ना पाओगे कि तुम्हारा काम हो जाएगा। इस ये थंबनेल चेक करें कि जिसको भी है जी गैबी मदद चाहिए, खुद ब खुद मैं कहता हूं मसल्ले पर तुम्हें फोन आ जाएगा, चल भाई आ जा, तुझको मदीने में है सरकार बुलाते हैं। इससे क्या मुराद है कि कोई मदीने जाना चाहता है तो उसे सरकार बुलाएंगे इंशाल्लाह, क्यों नहीं। लेकिन इससे मुराद ज्यादातर ये है कि तुम्हारा काम हो गया है। कोई रुका हुआ अटका हुआ बड़े परेशान है, यार वो लड़की मिल जाती शादी करते, मिसाल है ना यार, वो लड़का कोई लड़की है, लड़कियों का भी तो दिल होता है ना, है तो जायज निकाह के लिए किसी की तलब करना गलत नहीं है। हाँ, गुनाह का कोई जहन है फिर याद रखें मेरे वजीफे आपके लिए नहीं है। तो कोई जिंदगी की तलब है, परेशानी है, मसल्ले पर आप बैठे हैं जी, शुरू किया है अमल, खत्म उस होने से पहले तुम्हें खुशखबरी मिलेगी। अमल करके देखिएगा। मैं अमल आपको बताता हूं, लेकिन बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर ये वीडियो मैंने शुरू की है, अमल कामयाब नहीं होगा। पढ़ लूं फिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों भाइयों अस्सलाम वालेकुम। अब बताता हूं अमल, लेकिन इससे पहले गुजारिश है, इस वीडियो को जो लाइक करेगा ना उसको अमल की इजाजत है। एक कमेंट और लाइक, और वीडियो स्किप जो कर दे, चल जरा एक ही पे आखदा आगे कर, फिर नहीं, फिर है ही नहीं इजाजत, फिर क्या करोगे करके अमल। अमल बताने वाला अमल मैं हूं, तो फिर आप कैसे इजाजत आपको मिल जाए जो आप मुझे पूरा सुनना ना चाहो हैं। तो पूरी वीडियो देखो, एक लाइक करो, कमेंट करो, और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। लो जी, ये मेरे पास अमल आपको मैं बताने लगा हूं। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया, कहता है यार अगर एक प्लॉट है, एक प्लॉट था, उसके पास था 30 लाख रुपए। कितना? 30 लाख रुपए। और वो प्लॉट था 2 करोड़ 80 लाख रुपए का। ये थोड़ा सा सुन लो मेरी, 1 मिनट, सिर्फ 1 मिनट से ज्यादा नहीं आपको आपका इस्तेमाल करूंगा मैं। देखो, बंदे के पास 30 लाख हो, ठीक है, और प्लॉट का रेट हो 2 करोड़ 80 लाख रुपया है। कोई देखो ना, सवाल है, कोई कौन कुछ सोच नहीं कोई सकता कि यार ये को ले ले। कहने लगा यार लब जाए। मैंने कहा ये वजीफा है, मसल्ले से उठने से पहले तेरा काम हो जाएगा। उसने अमल किया, थोड़ा सा मुश्किल है मैं बताता हूं। उसने अमल किया, कहने लगा यार ऐसा सबब लगा, मेरा उधर से भी काम हो गया, जो मेरी अपनी फैक्ट्री चल रही थी है जी, उसका बहुत बड़ा ऑर्डर मिला, और इधर से भी 6 माह का टाइम मिल गया। भाई इस तरह करके 6 माह में पैसे दे दो, वो प्लॉट मिल गया। और फिर आज वो अरबपति है बंदा। वो जगह ऐसी है फैक्ट्री जोन की कि वहां से फौरन माल जब हाईवे पर जा रहा है, और जनाब बाकी शहरों में आज इस उसकी इतनी ऐश है कि वो क्या आप क्या वो भी नहीं सोच सकता, और वो क्या आप भी नहीं सोच सकते। तो मैं कह तो चुका हूं, एक बार फिर कहता हूं, अमल बताता हूं। गुजारिश है लाइक भी करें, कमेंट भी करें, और पूरी वीडियो देखें, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जो बंदा चाहे कि उसके सारे काम हो जाएं, एक दिन की छुट्टी ले ले, दुकान से, ऑफिस से, दफ्तर से, जहां भी करता है छुट्टी ले ले, ठीक है, नमाज फजर के बाद उसको चाहिए कि अमल शुरू कर दे। एक ही नशिस्त में, यानी जो एक ही मजलिस है, मसल्ला बिछाए और सूरह यासीन की तिलावत करे, हैं जी। मोहम्मद मुस्तफा है ऐसे तशरीफ फरमा मदीने में, कि जैसे सूरह
یاسین ہے قرآن کے سینے میں کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں۔ بزرگ بتاتے ہیں کہ سورہ یاسین اگر کوئی ایسا کام ہو جائے کہ جس نے تمہاری زندگی کو تہ و بالا کر دیا، اب تم کہتے ہو کہ یار سارا صحیح ہو جائے، خدا نخواستہ کسی پر قتل کا الزام لگ گیا، اب بڑا ڈر ہے کہ اسے پھانسی کی سزا ہو جائے گی یا عمر قید ہو جائے گی۔ دیکھو اب جس کو مطلب یہ قید ہوتی ہے اسے ہی پتا ہوتا ہے۔ آپ ہو سکتا ہے سوچو یار یہ کون سے مسائل بتا رہا ہے، قید ہو جائے گی، ہمیں قید کوئی ہوئی ہے، ہمیں تو دولت چاہیے، مکان چاہیے، رزق چاہیے، گاڑی چاہیے، پیسہ چاہیے، بینک بیلنس چاہیے ہیں۔ لیکن جس پر یہ وقت آتا ہے نا، میرا تھانے اور کچہری کے سامنے 15 سال چھاپ رہی ہے، میں جانتا ہوں کہ لوگ دہاڑے مار کے روتے ہیں کہ یار ہم سے یہ بس بھولے سے ہو گیا، اب کیا کریں۔ تو اس طرح کے معاملات آ جائیں انہیں چاہیے کہ یا ان کا گھر والا کوئی، ظاہر اگر کوئی بندہ خود قید ہے، اب یاد رکھیے یہ قیدی کے لیے وظیفہ نہیں ہے، مثال دے رہا ہوں کہ زندگی کے بڑے سے بڑے مسئلے کے لیے کوئی بھی کسی کے لیے بھی کر سکتا ہے، والدہ بیٹے کے لیے، بیٹا والدہ کے لیے، بیوی خاوند کے لیے، کوئی کسی کے لیے کر سکتا ہے۔ ایک جگہ بیٹھ جاؤ لیکن تلفظ نہیں غلط ہونا چاہیے، پہلے سورہ یاسین کسی قاری یا قاریہ سے تصحیح کروا لیں، پڑھوا لیں، کوئی غلطی ہے، تلفظ غلط ہے تو اس کو ٹھیک کریں، ورنہ عمل کیا کٹ کرنا ہے، الٹا گناہگار ہو جاؤ گے۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم۔ اس طرح یعنی پوری سورہ یاسین ایک ہی نشست میں 41 ٹائم، یہ لکھا ہوا ہے 41 بار، جی کیا لکھا ہے 41 ٹائم 41 بار پڑھیں، اور اس دوران بات نہیں کرنی، اور اس دوران پڑھتے ہوئے اگر نماز کا مثال فجر کے بعد شروع کریں، اور اگر نماز کا ٹائم ظہر ہو گیا تو نماز پڑھ لیں، کسی سے بات نہ کریں، اور اگر کوئی قضاء حاجت آ جائے، ٹھیک ہے، واش روم جانا پڑ جائے تو آپ جا سکتے ہو، لیکن اس طریقے سے جیسے اوپر چادر لے کر، جیسے اعتکاف میں بندہ نکلتا ہے نا تو اپنے آپ کو ڈھک کر نکلتا ہے، کسی سے بات نہ کریں، کوئی آپ کو نہ دیکھے، نہ کسی کو آپ دیکھو، تو واش روم جانا پڑے چلے جائیں۔ اگر کوئی کسی کا سوال ہے کہ 4 بندے بیٹھ کے کریں گے تو نہیں، ایک بندہ یہ عمل کر سکتا ہے۔ اور پھر آخر میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر آپ کو یہ عمل مشکل لگتا ہے تو میرے اللہ کے فضل سے ہزاروں وظائف ہیں، اور کوئی کر لیں، یہ میرا بتانا آپ پر میرے پہ واجب تھا کہ میں آپ کو عمل بتاؤں کہ آپ مسلے سے اٹھنے سے پہلے آپ کا مسئلہ حل ہوگا، لیکن آپ نے اجازت کے لیے پوری ویڈیو دیکھو، آگے نہ کرو، لائک کر دو، کمنٹ کر دو، اجازت سے کریں، اور جس طرح طریقہ بتایا وہی طریقہ اختیار کریں، انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہوں گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔